अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आप सबकी मेज़बान समीरा खान। क्राइम 100 टीवी न्यूज़ इंडिया चैनल में आप सबका खैर मकदम है। आइए नजर डालते हैं आज की ताज़ा खबर पर। बतारीख 8 मार्च बरोज़ जुमा को बंडलागुड़ा गौस नगर उम्दा हिल्स कॉलोनी में मौजूद महदुल कुरान दारुल यतामा में सालाना रिपोर्ट पेश की गई, जहां पर बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मुजाहरे पेश किए। वाज़ेह रहे नाज़रीन कि अब तक कई सारे बच्चों ने इस मदरसे से बेहतरीन तरीके से दीनी तालीम से आरास्ता होकर आज बेहतर तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और दूसरों को भी अपनी तालीम से फैज़ दे रहे हैं। मदरसे के बानी व नाज़िम आला क़ाज़ी कलीमुद्दीन नोमानी साहब की रास्त निगरानी में ये सालाना रिपोर्ट पेश की गई। वाज़ेह रहे नाज़रीन के इसी से मुत्तसिल मस्जिद हाजा की भी ज़िम्मेदारी कलीमुद्दीन साहब संभालते हैं और मदरसे में भी कई सारे बच्चे क़याम करते हुए बेहतरीन तालीम हासिल कर रहे हैं। रमज़ान अल मुबारक के मुक़द्दस महीने में भी यहाँ पर बच्चों के लिए बेहतरीन तरीके से सहरी व इफ्तार का इंतज़ाम किया जाता है। मस्जिद के भी तामीराती काम जारी है और मदरसे में भी क़याम पजीर बच्चों की किफ़ालत के लिए भी माली इमदाद की सख्त ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बच्चों को सहरी व इफ्तार में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सभी साहिब खैर हजरात से दर्दमंदाना गुजारिश की जाती है कि अल्लाह के घर की तामीर के लिए और बच्चों की किफ़ालत के लिए ज़्यादा से ज़्यादा माली इमदाद करें। अपने ज़कात सदक़ात से भी आप मदरसे के बच्चों की मदद कर सकते हैं या फिर राशन या फिर दिगर किसी भी चीज़ से अपनी इमदाद फराहम कर सकते हैं। कलीम साहब की मदरसे के लिए बड़ी ही अनथक मेहनतें व कोशिशें हैं। कलीम साहब की जानिब से इस सालाना रिपोर्ट के मौके पर खुसूसी दुआएं भी की गई। तमाम साहिब खैर हजरात से फिर एक मरतबा दर्दमंदाना गुजारिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इमदाद फराहम करें। जो भी साहिब खैर हजरात अपनी इमदाद फराहम करना चाहते हैं वो रास्त तौर पर यहाँ पर पहुँचकर मुकम्मल तसल्ली कर लेने के बाद या फिर दिए गए इस फ़ोन नंबर पर रब्ता करने के बाद अपनी इमदाद फराहम कर सकते हैं। फ़ोन नंबर है 9505010543। आइए अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन इकराम, आज बतारीख़ 8 मार्च बरोज़ जुमा बाद नमाज इशा मदरसा महदुल कुरान दारुल यतामा यतीम खाना उम्दा हिल्स कॉलोनी गौस नगर बल्लागोरा हैदराबाद जो सालाना रिपोर्ट बच्चों को तकसीम किया गया। जो बच्चे दर्जे अव्वल दुवम सुवम से कामयाब हासिल किए थे और दिगर बच्चों को अपने रिपोर्ट से उनको नवाजा गया। ये प्रोग्राम बिलखुसूस रिपोर्टी प्रोग्राम था जो रखा गया था। यहाँ पे हम तमाम आम्मतुल मुस्लिमीन से गुजारिश करते हैं कि आम्मतुल मुस्लिमीन इस मदरसे के लिए दुआए खैर में याद रखें। बिलखुसूस इन बच्चों के वास्ते दुआ करें। ये बच्चे दूर दराज से आकर के गाँव खेड़े से आकर के तालीम हासिल करते हैं। कोई हिफ्ज़ में है, कोई नाज़र में है। इनके लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको जय्यद हाफिज़ कुरान बनाए और जब तक इनकी ज़िंदगी रहे कुरान को याद रखने की तौफ़ीक़ रफ़ीक अता फ़रमाए और इनके कुरान की फैज़ से दुनिया जो है ना सैरो साब हो और दूर दूर तक इनका फैज़ पहुँचे। और मैं इसके साथ ही और एक गुजारिश करूँगा आम्मतुल मुस्लिमीन से कि माह रमज़ान में ये बच्चे छुट्टी हो जाते मगर कुछ बच्चे यहाँ पे रह जाते। माह रमज़ान में जो दूर दराज के हैं उन बच्चों के लिए इफ्तारी और सहरी का इंतज़ाम का भी एक मसला है। आप तमामी हजरात अहले शरबत से दरख्वास्त है कि रक़म की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप बराह रास्त इनके इफ्तारी के लिए फ़्रूट है, उसके बाद सहरी के लिए खाना है और दूध का इंतज़ाम, गोश्त का इंतज़ाम, जिस तरह से हम अपने घर में अपने बच्चों के लिए अपने लिए करते हैं इसी तरीक़े से आप इन बच्चों के इंतज़ाम में जो है ना हिस्सा लें। अगर दूर दराज में हैं, आप फ्रूट वगैरह नहीं पहुंचा सकते हैं, सामान नहीं पहुंचा सकते हैं, आप फ़ोन करेंगे तो हमारे मदरसे के कारकुन आपके पास आकर के वो आपके जो है ना सामान अशिया जो है ना हासिल कर लेंगे। खाने के लिए चावल है, दाल है,
اور تیل وغیرہ ہے، بہرحال جو بھی راشن کے سامان رہتے ہیں ان تمام چیزوں میں آپ حضرات دل کھول کر حصہ لیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آئندہ سال 21 سال جو ہے نا محدود داخلہ رکھا گیا تھا، جو یہ مدرسہ آج 20 سال سے فاطمہ نگر فلک نما میں قائم تھا۔ 2 سال قبل یہاں پہ تعمیر شروع ہوئی، آپ الحمدللہ تیسرے منزلے کی کام شروع ہے، چھت پڑا ہوا ہے، اس کے لیے بھی جو ہے نا پلمبری کا کام، لائٹ کا کام، دیواروں کا کام، استر کاری، یہ تمام کام باقی ہے۔ صاحب خیر حضرات اس میں بھی اگر حصہ لینا چاہتے ہیں تو اشیاء کے ذریعے سے حصہ لیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ نہیں میں اشیاء نہیں دے سکتا ہوں نقد رقم، تو آپ کی مرضی نقد رقم دے دیں، لیکن میری خواہش جہاں پہ رہتی ہے کہ آپ خود تشریف لائیں۔ تشریف لانے میں آپ کو کیا فائدہ ہوگا کہ آپ اپنے ہاتھ سے پہنچائے جیسا رہیں گا، اور نیکی میں 2 بالا رہیں گا، نیکی میں زیادہ رہیں گے آپ کی، لہٰذا جو بھی سامان دے رہے خود آ کر کے اپنے ہاتھوں سے دے کے جائیں۔ اگر کسی وجہ سے نہیں آنا چاہ رہے، نہیں ٹائم مل رہا تو پھر فون کریں، ہمارے کارکن آپ کے پاس جو ہے حاضر ہوں گے۔ ان چند کلمات کے بعد میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ ان کا موبائل نمبر ہے 7013989862 70139862۔ یہ 10 شوال کو کھلیں گے مدرسہ، اور اس مدرسے میں داخلہ، کھانا پینا رہنا سب فری ہے۔ یہ تمام طلبہ حاضر ہے، یہ تمام طلبہ بھی سن رہے ہیں، ان کے لیے کھانا اور رہنا، لائٹ، نل، یہاں تک کہ سال میں 3 سے 4 جوڑی، کبھی کبھی 5 جوڑی بھی کپڑے جو ہے نا ان کو سلا کر کے دیے جاتے ہیں، آپ حضرات کے طرف سے ہی آتے ہیں۔ بہرحال یہ تمام چیزیں، چھوٹے موٹے علاج سمجھو 100 200 150 500 تک کی کوئی ایسا علاج ہوا تو اگر ضرورت مند ہے چاہتے ہیں تو مدرسے کے طرف سے بھی کیے جاتے ہیں، اور ایسے تو جو 150 روزمرہ کے سردی زکام بخار، اس کے لیے ڈاکٹر صاحب ایک امتیاز صاحب اللہ ان کو جو ہے نا اجر عطا فرمائیں گا، فری میں دوا دیتے ہیں، کسی بچے سے بھی کسی قسم کا جو ہے نا کوئی جو ہے نا پیسہ نہیں لیتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا مدرسے کی طرف سے ہے۔ آپ ماہ رمضان میں بھی مدرسہ جو ہے نا بچے رہیں گے، کھلا رہیں گا، آفس کھلا رہیں گی، آپ جو ہے نا فون کریں تو آپ کے پاس پہنچ جائیں گے، یا تو پھر جو ہے نا آپ پہنچا سکتے ہیں۔ میں تمام گناہوں کو معاف فرما یا کریم، ہم تمام کی زندگی میں خوشحالی عطا فرما یا کریم، ہم تمام کو صحت کلیہ کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما یا کریم، ہم تمام کو حاسدوں کے حسد سے، ظالموں کے ظلم سے، نظر بد سے محفوظ عطا فرما یا کریم، بالخصوص یا کریم ہماری مدرسے کے لیے جتنے لوگ حاضر ہوئے ہیں اللہ سب کی زندگی میں خوشحالی عطا فرما یا کریم، سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما یا کریم، سب کو صحت کلیہ کاملہ۔ ماشاءاللہ ابھی ہمارے مولانا نے تمام تفصیلات بتائے، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ بہرکیف آپ حضرات سے سب گزارش اس بات کی ہے کہ بس یہ ایک دینی ادارہ ہے، اس کے اندر ہم جو ہے نا دل کھول کے حصہ بھی لیں، اور اپنے جو عزیز و اقارب بیرون ملکوں میں رہتے ہیں ان سے بھی جو ہے نا ہم اس بات کی جو ہے نا اپیل کریں کہ اپنا جو تعاون کرنے کا صحیح مصرف ہے، تمام مت سے جو ہے نا یہ چیز ہوتی ہے، اس کو جو ہے نا ہم ان کی ترغیب دلا کر اس کو جو ہے نا عمل میں لانے کی فکر کریں پوری طریقے سے۔ واخر الحمدللہ۔ میں چھوٹا سا واقعہ آپ کے گوشے گزار کرتا ہوا بات کو ختم کروں گا، اور پھر بچوں کے جو خاص طور سے پروگرام رکھا گیا ہے رپورٹ کا وہ تقسیم کروں گا۔ فرمایا جاتا ہے کہ الحمدللہ حافظ، عالم، مفتی اور بھی اس سے اعلیٰ تعلیم کے اسلامی جج، اسلامی وکیل، یہ تمام چیزیں جو ہے نا ہر گاؤں، ہر شہر، اور حفاظ علماء کرام ہر ایک گلی میں ایک نہ ایک تو ضرور کسی نہ کسی میں کسی کے گھر میں ہوتے ہیں۔ ایک وہ زمانہ تھا جب عالم حافظ کو درکنار ایک منشی بھی جو ہوتا تھا، منشی بولتے ایک منشی حساب کتاب والا ہو، جو حساب کتاب بولتے محاسب جس کو بولتے،
عام محارے میں اس کو منشی بھی بولتے ہیں.